अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, हमने अपनी ज़िंदगियों में जनाजों के ऊपर फूल देखे, लेकिन कल इस कौम ने एक फूल का जनाजा देखा। एक हंसता खेलता बच्चा कब्र के अंदर चला गया। क्यों? क्योंकि उस बच्चे का जो बाप था वो गिरफ्तार था, वो बच्चा बीमार हुआ। उस बच्चे के घर पर बार बार पुलिस रेड करती थी और बच्चे की माँ को, उसकी दादी को, उसके घर वालों को पुलिस परेशान करती थी और वो बच्चा ज़हनी मरीज बन गया। बहुत से लोगों ने कल सोशल मीडिया के ऊपर, आप यकीन करें कि ऐसे बदबख्त लोगों का अल्लाह जानता कि क्या अंजाम होगा। लोगों ने कहा कि नहीं जी, वो तो पहले से बीमार था और उसको तो पहले से कोई ज़हनी बीमारी थी। हालांकि डॉक्टर की जो रिपोर्ट्स है वो सामने आ चुकी हैं। उस बच्चे को 2-3 महीने पहले ये बीमारी हुई है, यानी कि 9 मई के वाक़यात के बाद। और यहाँ पे मैं एक बड़ी अहम चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। एक है मियाँ आबाद और दूसरी तरफ है मुराद रास, डॉक्टर मुराद रास। वो आज़ाद फिर रहे हैं और बल्कि पाकिस्तान इस्तेकाम पार्टी के अंदर वो शामिल हैं और बिल्कुल प्रोटोकॉल के साथ हर जगह पे जाते हैं। मीडिया के ऊपर भी उनकी अपीयरेंस है। और दूसरी तरफ है मियाँ आबाद फरूक। हालांकि उन्होंने टिकट भी वापस कर दिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, लेकिन वो अभी भी जेल में है। और जो डॉक्टर मुराद रास हैं वो बिल्कुल फिर रहे हैं। इन दोनों का जो किरदार है 9 मई वाले दिन, वो बिल्कुल दोनों का सेम है। बच्चे को मिलवाया गया 2 दिन पहले। उनको बच्चे के चाचा ने बताया कि 2 दिन पहले जो जिस कस्टडी में थे मियाँ आबाद फरूक, वहाँ पे बच्चे को मिलवाया गया। और जब बाप अपने बेटे से मिला और मिलने के बाद जब बेटे को जुदा किया गया तो आखिरी वक्त तक बेटे की आंखों में आंसू थे और बाप को जनाजे में आने की इजाज़त दी गई। बाप आया, हज़ारों की तादाद में पुलिस आई। न जाने किस चीज़ का खौफ था, और इतना ज्यादा खौफ था कि जिस जगह पे मियाँ आबाद खड़ा था बिल्कुल पीछे एक पुलिस वाले भाई खड़े थे और उन्होंने नीचे से मियाँ आबाद को पकड़ रखा था कि कहीं ये बंदा भाग ना जाए। देखें, हमने इस मुल्क के अंदर कुलभूषण यादव को देखा। हमने देखा कि उसकी फैमिली इंडिया से आई, उसको मिलने की इजाजत दी गई, सब कुछ हुआ। लेकिन यहाँ पे घर वालों ने, उसकी फैमिली ने, मियाँ आबाद के दूसरे बेटे ने ये गुजारिश की कि मेरे बाप को कम से कम 3 दिन की जमानत दी जाए। वो जमानत नहीं दी गई। दूसरी तरफ लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। लोगों ने ये कहा कि हम मजम्मत करते हैं। मजम्मत तो सब करते हैं, मैं भी करता हूँ, आप सब करते हैं, नहीं होना चाहिए था जो हुआ। दूसरी तरफ लोग बिल्कुल आज़ाद फिर रहे हैं, जिन्होंने कहा जी हम इमरान खान को छोड़ते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक पैटर्न होता था। और जिन लोगों ने नहीं की, आज परवेज लाई ने दोबारा कहा जी मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा, तो वो दोबारा 14वें मुकदमे में अंदर होंगे। और दूसरी तरफ हमारे चीफ जस्टिस साहब कहते हैं कि जी मैंने जवाब अल्लाह को देना है। चीफ जस्टिस साहब याद रखिएगा, आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर थे, शहीद अरशद शरीफ को इंसाफ नहीं मिल सका, यकीनन अल्लाह आपसे जवाब मांगेगा कि आपने उस शहीद को क्यों इंसाफ नहीं दिया। अल्लाह आपसे जवाब मांगेगा कि कौम की माएं, बहनें और बेटियां जेल के अंदर बंद थी, उनकी जमानतें लगी हुई थी, जमानतें उनकी नहीं हो सकी, ये अल्लाह आपसे जरूर पूछेगा। अल्लाह इस नन्हे फूल का हिसाब आपसे जरूर लेगा। और जिस वक्त ये इतला आई कि इनके जो वालिद हैं मियाँ आबाद, उनको आने दिया जाएगा जनाजे के लिए, तो उस वक्त जो हालात उनके घर के बने थे वो मैं आपको बताता हूँ। हफीजुल्लाह न्याजी वो भी वहां पर पहुंचे और उनको पहुंचने से रोकने की कोशिश भी की गई। तो उन्होंने कहा कि कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ जो मुझे रोकेगा, और बड़ा अच्छा गेस्चर उन्होंने दिया कि वो गए और उन्होंने वहां पे जनाजा पढ़ा। अब एक सहाफ़ी हैं शाकर अवान, उन्होंने वो मंजर जो आबाद फरूक के घर का था उन्होंने ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि आबाद फरूक के घर को नो गो एरिया बना दिया गया, पुलिस की भारी नफरी तैनात, इलाका मकीनों के मुताबिक 200 के करीब पुलिस एहलकार वर्दी और सादा लिबास में तैनात किए गए हैं। आबाद फरूक की रिहायशगाह के इर्द गिर्द छतों पर भी एहलकार तैनात किए गए हैं। बताएं कितना बड़ा वो मुजरम था। चले अगर था भी तो क्या इस तरीके से ये चीजें करना बनती हैं? आज पूरे मुल्क के अंदर उस नन्हे फूल की गायबाना नमाज जनाजा अदा की जा रही है। और अब यकीन करें कि ये दुख और ये गम और ये अलम बच्चों वाले जानते हैं कि जब, और स्पेशली वो लोग कि जिनसे अल्लाह ने ये नेमतें, ये बच्चे वापस ले लिए। अल्लाह की अमानतें होती हैं, अल्लाह वापस जब अल्लाह चाहे, बड़ा बेनियाज है, वो वापस ले सकता है। वो लोग जिनके बच्चे छोटी उम्र में किसी भी बीमारी की वजह से या किसी हादसे की वजह से या किसी भी वजह से इस दुनिया से चले गए, उन लोगों से पूछ के देखिए कि औलाद के बिछड़ जाने का गम क्या होता है।
آپ شہید اشرف شریف کی ماں سے آج جا کر پوچھ لیں، وہ آپ کو بتا سکتی ہے کہ میاں آباد کی کیا حالت ہے، اس کی ماں کی کیا حالت ہے، اور اس کی دادی کی کیا حالت ہے، اور اس کے سارے گھر والوں کی کیا حالت ہے۔ یا آپ ضلع شاہ کے گھر والوں سے جا کر پوچھ سکتے ہیں کہ ان کے گھر والوں کی اس وقت۔ میں تو یہاں بیٹھ کر باتیں کر سکتا ہوں، سوشل میڈیا پہ ہم شیئر کر سکتے ہیں، کمنٹ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ لاہوریوں نے بہت بڑی تعداد میں باہر نکل کے کل ان کا جنازہ بھی پڑھا، اور ایک بڑا خوف بھی سوشل میڈیا پر پھیلانے کی کوشش کی گئی کہ جنازے پہ نہ جاؤ، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ لیکن دیکھیے، جب وقت آئے گا نا، جب سارے کے سارا معاملہ کھلے گا، تو اس وقت آپ کو ایک چیز پتہ چلے گی جو اس وقت تو خیر ملبے کے اندر دبی ہوئی ہے، کہ پنجاب پولیس کا ہاتھ آپ کو سب سے گندا اور لتھڑا ہوا ہاتھ اس چیز میں نظر آئے گا۔ بڑی چیزیں ایسی ہیں جو میں یہاں پر بیٹھ کے نہیں بول سکتا، بہت سے لوگ ہیں وہ بولتے بھی ہیں، لیکن میں نہیں بول سکتا یہاں پہ۔ ہماری پولیس نے ایسے ایسے ماشاءاللہ کارنامے سر انجام دیے ہیں کہ آپ یقین کریں روح کانپ جاتی ہے۔ یہاں تک کہ لوگوں کو فون کیا گیا، ہاں بھائی تم ادھر تھے تو تمہارا نام اندر دے دیں گے، اتنے لاکھ روپے یا اتنے ہزار روپے دے دو، ریٹ لگے ہوئے تھے جی، اتنے ہزار اتنے لاکھ روپے دے دو۔ یہ ایک معاشرے کے لیے افسوس کا مقام ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں ایک چیز جو بڑی اہم ہے، کوئی بھی یہ نہیں کہتا کہ جی اس دن 9 مئی کو وہ لوگ جنہوں نے ملٹری تنصیبات کے اوپر حملہ کیا، توڑ پھوڑ کی، آگ لگائی یا کچھ بھی کیا، کوئی یہ نہیں کہتا کہ ان کو معاف کر دو، ان کو بالکل پکڑا جائے، قانون کے مطابق ان کو سزا دی جائے، جو قانون کہتا ہے ان کو سزا دی جائے کہ ہاں بھئی آپ نے ایک عمارت کو نقصان پہنچایا اور ملٹری کی عمارت کو نقصان پہنچایا تو یہ سزا آپ کی بنتی ہے، اور قانون کے مطابق آپ کو یہ سزا دی جائے گی۔ یہ اس پہ تو کسی قسم کا کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ آگے آ جائیں، شفا یوسف زئی نے ایک بڑا اہم ٹویٹ کیا، اور میرا خیال ہے کہ ان کے الفاظ جو انہوں نے لکھے ہیں اس سے آپ کو بہتر طریقے سے اندازہ ہو سکے گا کہ قوم کے جذبات اس وقت کیا ہیں۔ کہتی ہیں کہ آج عمار کی ننھی لاش دیکھ کر کچھ باقی بچا ہی نہیں کہنے کو، بس ایک ہی بات سوچتی رہی کہ کیسے ایک کھیلتا کودتا تندرست بچہ قبر تک پہنچ گیا۔ ذہنی اذیت کے باعث یہ بھی ہماری قوم کا ممار تھا، شاید بڑا ہو کر ڈاکٹر بنتا، غریبوں کا مفت علاج کرتا، یا ہو سکتا ہے پائلٹ بنتا اور دشمن کے جہازوں کو مار گرانے کے جذبے سے سرشار ہوتا، ہو سکتا ہے استاد ہوتا اور بہت سے بچوں کو پڑھا لکھا کر ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالنے کے قابل بناتا۔ اللہ سے دعا ہے کہ عمار کے والدین کو صبر اور حوصلہ دے، اور آپ یہ سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اسپیشلی اس کے گھر والوں کو، اس کی ماں کے لیے، اس کی دادی کے لیے، تمام اس کے خاندان والوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے انہیں صبر جمیل عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کا نعم البدل ان کو عطا فرمائے۔ یہ دعا ضرور کیجیے گا۔ یقیناً یہ صبر اللہ ہی دیتا ہے، سب کچھ اللہ دیتا ہے۔ آپ یقین کریں وہ لوگ جن کے بچے کم عمری میں اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں، وہ ساری زندگی کبھی بھی اپنے بچوں کو بھولتے نہیں، ماں تو اسپیشلی کبھی نہیں بھولتی۔ جس نے ایک بچہ پیدا کیا ہوتا ہے اور نہ جانے کتنی تکلیفوں سے گزر کر وہ ماں بچے کی پرورش کرتی ہے، ماں کو کبھی نہیں بھولتی۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ ملک پاکستان پر اپنا خاص فضل اور کرم فرمائے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے۔